इसका तारुफ के बाद जो दूसरी बात हमें नजर आती है वो क्या है? यहां से पता चलता है जो सब्जेक्ट है पहला वो है, पहली 6 आयत ये बताती हैं कि हैकल की तामीर मुकम्मल नहीं। जो पहली 6 आयत क्या बताती हैं? हैकल की तामीर मुकम्मल नहीं है। ठीक है, अब ये पहली आयत का हमने देख लिया तारुफ। अब अगला हिस्सा जो है वो हमें बताता है हैकल में जो ताखीर हुई, हैकल जब बना रहे थे उसमें ताखीर हुई, हैकल की ताखीर, हैकल की दोबारा तामीर में ताखीर। हैकल जो बनाई गई उसकी जो तामीर थी उसमें जो क्या हुई, ताखीर हुई, उसके बारे में 2 से लेकर 6 आयत जो है वो बयान करती है। पहले बात की 2 से 6 आयत, यहाँ हैकल मुकम्मल नहीं है लेकिन जो सब्जेक्ट है वो है हैकल की दोबारा ताखीर। क्या वजूहात थी कि हैकल की जो थी, हैकल की दोबारा तामीर में ताखीर हुई? हम जानते हैं, मैंने पिछली बार भी कहा था कि 336 काफमी में उन्होंने हैकल दोबारा बनानी शुरू कर दी और फिर 36 में काम रुक गया और फिर 36 से लेकर 536 से लेकर 520 तक ये काम बंद रहा। 16 साल तक हैकल के काम में क्या हो गई, ताखीर हो गई। तो ताखीर की क्या वजूहात थी, क्यों उस काम में ताखीर हुई, क्या वजूहात थी? आइए जरा पढ़िए आयत नंबर 2 कि रब्बुल फ़ायू फरमाता है कि ये लोग कहते हैं अभी खुदावंद के घर की तामीर का वक्त नहीं आया। तीसरी आयत, तब खुदावंद का कलाम हज्जी नबी की मार्फत पहुंचा। जब हज्जी ने पैगाम दिया तो उसने दूसरी आयत में क्या कहा, रब्बुल फाज फरमाता है। यहां रब्बुल फाज जो लफ्ज आया है, रब्बुल फाज जी, लफ्ज रब्बुल फाज जो आया है ये 14 दफा यहां हज्जी ने 14 दफा ये लफ्ज रब्बुल फाज यहां यूज किया। इसे कहा कौन फरमाता है, रब्बुल फाज फरमाता है। अब रब्बुल फाज फरमा क्या रहा है, रब्बुल फाज क्या फरमा रहा है, जरा गौर करें। रब्बुल फाज यूं फरमाता है कि ये लोग कहते हैं। दूसरा जो लफ्ज है क्या, कौन कहते हैं, ये लोग कहते हैं। इट मीन खुदा उन्हें अपने लोग नहीं कहता, खुदा कहता है ये लोग कहते हैं। मीन खुदा उन्हें डांटता है, तंबीह कर रहा है, खुदा मलामत कर रहा है। ये लोग कहते हैं, ये लोग क्या कहते हैं, ये लोग बहाने बनाते हैं। क्या बहाना? तो कोई गल नहीं, जो खुदा ने कहा बनाने वक्त आएगा खुदा पे बना लेगा। नहीं, जो अपनी जिम्मेदारी है, जो अपना काम है वो करना नहीं चाहते लेकिन ब्लेम, बहाने लगा रहे हैं। बहाना क्या है कि ये लोग कहते हैं। ये लोग यहां मलामत है। इसका मतलब है हज्जी नबी जो पैगाम देता है क्या करता है, मलामत करता है। किस बात पर मलामत कर रहा है, एनीवन, किस बात पर मलामत कर रहा है? क्योंकि वो काम नहीं कर रहे। क्या कर वो बना रहे हैं, बहाने। जो बंदा बहाने बनाता है वो काम करता है, नहीं करता। तो इसका मतलब है हैकल की तामीर का काम वो कर नहीं रहे, इसलिए वो बहाने बना रहे हैं। और हज्जी उन्हें क्या करता है, मलामत करता है। तो इसमें मलामत है। ये लोग कहते हैं, क्या कहते हैं? अब बहाना उनका क्या है, क्या बहाना है? अभी खुदा
के घर की तामीर का वक्त नहीं आया। लो गौर करें, इसमें हज्जी ये बताता है कि खुदा ये कलाम करता है। अब खुदा कलाम क्या करता है? खुदा मलामत करता है। किस बात में मलामत करता है? तुम्हारे बहानों पर। तुम काम नहीं करना चाह रहे, तुम अपनी जिम्मेदारी नहीं पूरा कर रहे। खुदा तो चाहता है उसका घर बने, लेकिन तुम करना नहीं चाह रहे। आज भी हम जब अपनी अपनी जिम्मेदारियां नहीं पूरी करते तो हम ब्लेम लगाते हैं, इल्जाम लगाते हैं, हम राहें निकालते हैं, कोई ना कोई बहाने ढूंढते हैं। लेकिन याद रखिएगा, 14 दफा हज्जी रब्बुल फाज का लफ्ज यूज करके कहता है खुदा तुम्हारे बहानों पर तुम्हें तंबीह करता है, मलामत करता है। अपने लोग नहीं कह रहा। अपने लोग क्यों नहीं कह रहा? क्योंकि तुम्हारा जो करैक्टर है, किरदार है, रवैया है, तुम्हारा खुदा के लोगों जैसा नहीं। सो खुदा यहां हमें नजर आता है कि उन्हें क्या करता है? मलामत करता है। किस पर? उनके काम ना करने पर और बहाने बनाने पर। अच्छा सुनिए, क्या हम बहाने नहीं बनाते? क्यों बेटा? ईमानदारी से देखो, क्या हम नहीं बहाने बनाते? जब हमें कोई काम नहीं करना तो हम उसमें कीड़े निकालते हैं, हम बहाने तराशते हैं, हम बहाने बनाते हैं, लेकिन हम काम करना याद रख लीजिएगा। और ये कहना नहीं हर चीज का एक वक्त है। हाँ, हर चीज का एक वक्त है, खुदा ने ठहराया है, लेकिन क्या खुदा के ठहराए हुए वक्त पर हम वो काम करते हैं? जब हम खुदा के ठहराए हुए वक्त पर काम करते नहीं हैं तो हम कैसे कह सकते हैं कि नहीं खुदा के काम का वक्त है? नहीं, हम बहाना तराश रहे हैं, हम राह फरार निकाल रहे हैं। और हज्जी के अयाम के लोग बिल्कुल यही कर रहे थे, और खुदा ने उन्हें मलामत की, खुदा ने उन्हें क्या की? तंबीह की। आमीन। बुलंद आवाज से पढ़िएगा आयत नंबर 4। कि क्या तुम्हारे लिए मशक्कत घरों में रहने का वक्त है, जबकि ये घर वीरान पड़ा है? जी, दूसरी जो बात हमें, ये पहली बात थी जो हमने सीखी, यानी खुदा उनके काम ना करने पर क्या करता है? खुदा उनके काम ना करने पर क्या करता है? मलामत करता है। ठीक है, जो मैंने सिखाया मलामत ही ना। अब काम क्या नहीं कर रहे, वो बहाना बना रहे हैं और वो कह रहे हैं कि अभी वक्त ही नहीं आया, तो खुदा उनके खुदा उनके बहानों पर क्या करता है? मलामत करता है। या खुदा उनके काम ना करने पर क्या करता है? मलामत करता है। अब दूसरी बात, वो लोग कर क्या रहे थे? आयत नंबर 4 जो हमने पढ़ी, क्या कर रहे थे? क्या तुम्हारे लिए, यहां देखिए सवाल है, क्या तुम्हारे लिए मुसक्कफ घरों में रहने का वक्त है, जबकि ये घर क्या पड़ा है? वीरान पड़ा है। नो, अब ये क्वेश्चन है, क्या तुम्हारे लिए मुसक्कफ घरों में रहने का वक्त है, जबकि ये क्या पड़ा है? वीरान। अब जो लोग काम कर रहे हैं, पहले जो काम नहीं कर रहे, खुदा उस पर क्या करता है? मलामत करता है। अब जो काम वो कर रहे हैं, खुदा उसकी तरफ तवज्जो करता है। अब काम क्या कर रहे हैं? मुसक्कफ घर बना रहे हैं। कौन से घर? मुसक्कफ। अब मुसक्कफ का मतलब होता है, मुसक्कफ घर, मुसक्कफ घर का मतलब होता है पक्के घर, जैसे आरसीसी के बनाते हैं, सील्ड मजबूत घर। अब जो पक्के घर होते हैं, जो सील्ड घर होते हैं, जो मजबूत घर होते हैं, उसमें दो चीजें लगती हैं। नंबर 1 लॉट ऑफ मनी, नंबर 2 लॉट ऑफ टाइम। अब यही दो चीजें हैं जो बुनियादी हैं। अगर हम अपना सारा वक्त अपने घर में दे देंगे और सारा पैसा हम अपने घर को बनाने में दे देंगे, तो मुझे ये बताएं, क्या खुदा के घर के बनाने के लिए वक्त और पैसा हमारे पास होगा? फिर हम बहाने तलाश करें। खुदा आप भी बना रहे हैं, खुदा कर सकता है, मीन खुदा तो करता है। खुदा किसको यूज करता है? खुदा ने यूज किया हैकल बनाने के लिए सुलेमान बादशाह। ये रोया, ये विजन किसकी थी? दाऊद की थी। उसने उसको बनाया, उसने कहा वो बनाएगा।
خدا یوز کرتا, خدا نے بابل کو یوز کیا, خدا نے بابل کو زربابل کو انکرج کیا. خدا نے یہ جو ہیکل بنانی تھی اس کے لیے ایک غیر قوم کے بادشاہ خورش کو متحرک کیا, اور وہ کہتا ہے خدا نے مجھے کہا ہے کہ جو اس کا گھر ہے یروشلم میں ہے میں اسے بناؤں. اس نے اس کا آرڈر جو ہے وہ دیا. سن رہے ہیں نا؟ تو خدا کیا کرتا ہے, انسانوں کو کیا کرتا ہے, استعمال کرتا ہے. لیکن یہاں جو مذہبی لیڈر تھے جن کا میں نے بات کیا اوپر, نمبر 1 یشوع بن یوسف, جو سیاسی لیڈر تھے زربابل بن شیالتیل, اور لوگوں کا بقیہ جو بڑے جذبے کے ساتھ ہے, نہیں ہم تو خدا کا گھر بنائیں گے جا کے. اب وہ کر کیا رہے ہیں, اپنے. سو یہاں اس میں بھی ملامت ہے. یعنی ہجی کیا کہہ رہے ہیں, ہجی جو بات کر رہا ہے وہ یہ ہے کہ دیکھو خدا کے گھر کی دوبارہ تعمیر کو چھوڑ کر جب تم اپنے گھر بنانا شروع کر رہے ہو اور لگے پڑے ہو, خدا کے کام کی طرف توجہ نہیں دے رہے, اس نے کہا یہ تم غلط, یہ تم ٹھیک نہیں کر رہے. آمین. تو یہاں وہ مسقف گھروں سے مراد دو چیزیں اس میں لگ رہی ہیں, روپیہ بھی لگ رہا ہے اور ٹائم بھی لگ رہا ہے, اور حجی یہ پیغام دے رہا ہے یہ تم ٹھیک نہیں کر رہے, خدا اس سے خوش نہیں ہے, تم نے اس سے خدا کو ناراض کیا ہے, تم خود غرض ہو گئے ہو, تم صرف اپنا فائدہ سوچتے ہو, خدا کو تم نے نظر انداز کر دیا ہے. یہ اس نے اسے کیا دیا, پیغام دیا. اور جب ہم آیت نمبر 5 اور 6 کا مطالعہ کرتے ہیں تو وہ اس کام پر جو وہ کر رہے تھے اس کو وہ کہتا ہے کہ یہ تمہیں اس کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہوا. ذرا غور کر کے دیکھ لو اپنی اس روش پر, ذرا دیکھو غور کرو. آیت نمبر 5 تو پڑھ سکتا ہے. اور اب رب الفاجیوں فرماتا ہے کہ تم اپنی روش پر غور کرو. جی, سی میں ہم یہ لکھ سکتے ہیں, جو اس میں سی پوائنٹ بنے گا وہ یہ ہے, کس پر غور کرو, اپنی روش پر غور کرو. یعنی تمہاری روشن ترجیحات کیا ہیں, تم کن چیزوں کو پرائرٹی دیتے ہو, اس پر ذرا غور کرو. روشن ترجیحات. آیت نمبر 5 تمہاری روشن ترجیحات کیا ہیں, غور کرو. میں ایک سوال کرتا ہوں آپ کے اوپر, آپ جتنے بیٹھے ہو, کیونکہ خدا کے گھر میں بیٹھے ہو, بائبل کی کلاس لے رہے ہو, اس لیے ذرا غور سے سنا. آپ کی روشن ترجیحات کیا ہیں؟ میں آپ سے بات کر رہا ہوں, کیا آپ کی ترجیحات میں خدا فرسٹ ہے یا دیگر کام؟ اگر آپ کہیں گے نہیں ہم تو خدا کو فرسٹ رکھتے ہیں, تو پھر میں کہوں گا تھوڑا سا دھیان کر کے دیکھیں, صبح سے رات تک آپ جو کام کرتے ہو اس کام کو ذرا جوڑیں. کس کے ساتھ جوڑیں گے, اپنے ساتھ, اپنے گھر کے ساتھ, یا خدا کے ساتھ؟ ذرا دیکھیں اس میں خدا کا کام آپ نے کیا کیا, کوئی کیا؟ سن رہے ہیں نا؟ یعنی 24 گھنٹے ہم نے خدا کے لیے, 24 گھنٹے میں سے ہم نے خدا کے لیے کیا کیا؟ یہاں جو خدا کا خادم حجی ہے وہ لوگوں کو اور لیڈروں کو پیغام دے رہا ہے, اپنی روشن ترجیحات پر غور کرو. رب الفاظ یوں فرماتا ہے ذرا اپنی روشوں پر ذرا غور کرو. اور 6 آیت جو ہے وہ بتاتی ہے کہ روشوں پر غور کرو, تم نے کیا کیا, اس کا کوئی فائدہ بھی ہوا ہے. 6 آیت ذرا پڑھ کے دیکھیے گا کیا لکھا ہے. آیت نمبر 6. تم نے بہت جی پڑھیے. تم نے بہت سا بویا پر تھوڑا کاٹا, تم کھاتے ہو پر آسودہ نہیں ہوتے, تم پیتے ہو پر پیاس نہیں بجھتی, تم کپڑے پہنتے ہو پر گرم نہیں ہوتے, اور مزدور اپنی مزدوری سوراخ دار تھیلی میں جمع کرتا ہے. کتنے سوال ہیں یہاں, کوئی سوال کتنے آئے ہیں, ذرا گنو ذرا کتنے سوال آئے ہیں. پہلا سوال, بہت سا بویا, نتیجہ کیا, تھوڑا کاٹا, یہ پہلا سوال, اور 7 جواب بھی. اور دوسرا سوال کیا ہے, تم کھاتے ہو پر اسودہ, جواب بھی ساتھ ہی ہے.
یہ دوسرا سوال. اور تیسرا سوال, तुम पीते हो पर प्यास नहीं बुझती. تم پیتے ہو پر پیاس नहीं बुझती. تیسرا سوال. اور آگے چوتھا, तुम कपड़े पहनते हो पर गर्म नहीं होते. کپڑے پہنتے ہو لیکن تم گرم नहीं होते. یہ کتنا ہے؟ चौथा. چوتھا سوال. اور پانچواں, और मजदूर अपनी मजदूरी सुरागदार थैली में जमा करता है. 6 کوश्چن ہے یہاں. 5 کوश्چن ہے یہاں. تھینک یو ویری مچ. کتنے کوশ্چن ہیں یہاں؟ 5 کوশ্چن ہیں. اور 5 کوশ্چن حجی کرتا ہے ان کو. اور حجی بتاتا ہے اپنی ترجیحات پر غور کرو, اپنے کاموں پر غور کرو. جو کچھ تم نے کیا اس کا تمہیں کوئی فائدہ نہیں ملے. یہ 5 سوال اور آنسر کے ساتھ یہ بتاتے ہیں تو نے جمع کرنے کی کوشش کی, اس میں تو سوراخ تھا. تو نے کھانے کی کوشش کی لیکن تیرا پیٹ خالی رہا. کیوں؟ کیونکہ تیرے پاس اناف تھا. تو نے پینے کی کوشش کی لیکن تیری پیاس ہی نہیں بجھی کیونکہ پانی جلد ختم ہو گیا. تو نے پہننے کی کوشش کی لیکن تو پہنا ضرور لیکن تیرے لیے کپڑے کافی نہیں تھے, تو گرم نہیں ہو سکا. سو جو کچھ تو نے کیا اس کا تمہیں کوئی فائدہ نہیں. محنت تو نے بہت کی ہے, دن رات کام کرتا رہا. تو نے بہت بویا, یعنی تو نے بہت کام کیا. جب تو نے بہت بویا, ذرا ایک آیت آگے پڑھے, آیت نمبر 9 کا پہلا سے. جب تو نے بہت بویا تو پھر تو نے بہت کی کیا کی؟ امید بھی کی. ہاں ہونتے زبردست ہو گیا, بڑی محنت کی تھی ہے, سوارتے بس خوشیاں خوشیاں, بہت کچھ آ جانا ہے, حالات ٹھیک ہو جانے. امید کی تو نے, فائدہ ملا کتنا؟ تھوڑا. آگے ذرا بڑھیں, تھوڑا سا آگے بڑھیں. دوسرے باب کی آیت نمبر 16 ذرا پڑھیے گا, کیا لکھا ہے یہاں؟ جی پڑھیے. اس تمام زمانہ میں جب کوئی 20 پیمانوں کی آس رکھتا تو 10 بھی ملتے تھے. کتنے کی آس رکھتا؟ 20 पैमाने. اب ذرا ہویا بہت, امید بڑی تھی, آس تھی 20 پیمانے ملیں گے, آیا کتنا؟ 10. آگے بڑھو ذرا. اور جب کوئی میں کی حوض سے 50 پیمانے نکالنے جاتا تو 20 ہی نکلتے تھے. اب حوض میں آپ نے انگور ڈالے, روندے, آپ نے کہا وہ بہت زیادہ اس پر مائع نکلے گی, اب تو سارے ہی کام جو ہے نا ٹھیک ہو جائیں گے. 50 نکلیں گے اس بار تو بڑا زبردست ہو جائے گا, لیکن نکلے کتنے؟ 20. کوئی فائدہ نہیں, کوئی بھی فائدہ نہیں. سو خدا کا کلام کیا کہہ رہا ہے؟ کہہ رہا ہے اپنی روشن ترجیحات پر غور کرو, توجہ کرو تم, اور توجہ یہ کرو جو کام تم نے کیا بے فائدہ کیا. کیوں بے فائدہ کیا؟ اس لیے تمہاری پوری نہیں پڑی, کچھ بھی نہیں ہوا. سو یہاں خدا جو کام انہوں نے نہیں کیا اس پر ملامت کرتا ہے. تم نے بہانہ کیا, تم نے میرے گھر کو کی تعمیر کو چھوڑ کر تم نے بہانے کیے, خدا اس پہ ملامت کرتا ہے. پھر تم اپنے گھروں میں لگ گئے تاکہ اپنے گھر بنائے, پھر کھیتی باڑی میں لگ گئے, پھر خود غرضی کی زندگی بسر کی. خدا اس پر بھی انہیں ملامت کرتا ہے. پھر خدا کہتا ہے ذرا دیکھو سے تسی کرتے کی رہے, کیا کرتے رہے ہو تم؟ کوئی فائدہ ہوا؟ کتنے سوال کیے؟ 5. جواب بھی دیا اور کہا ہونتے غور کر لو, کوئی فائدہ ہوا؟ کوئی فائدہ نہیں. تو خدا نے 2 باتیں اس میں کی, جو کام انہوں نے نہیں کیا اس پر ملامت کی, جو کام انہوں نے کیا اسے کہا تم نے اسے یہ بیکار ہے, یہ فضول کیا آپ نے, اس کا تمہیں کوئی فائدہ نہیں. سو پہلا حصہ ہے وہ اس پیغام کا پہلا حصہ. آمین. سو پہلے حصے نے خدا نے انہیں کیا کی؟ ملامت.